बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो अब अलविदा होने जा रहे हैं और उनका दौरे इक़्तिदार जो अदालती उनका इक़्तिदार था वो अब इख्तिताम पजीर होने जा रहा है। वो जी नए अदालती साल के मौका पर उन्होंने ख़िताब किया और उन्होंने कहा कि जी ये मेरा अलविदाई ख़िताब है। उसमें उन्होंने कुछ बातें की और कहा कि ये मेरा आखिरी ख़िताब है। लोगों को बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि शायद वो फुल कोर्ट रेफरेंस नहीं लेंगे और पता नहीं वो क्यों नहीं लेंगे, इसके ऊपर तो मैं बाद में आपसे बात करूँगा। लेकिन एक बहुत ही ड्रामाई मोड़ देखने को मिला इस तकरीब के अंदर। जो सीनियर सहाफ़ी हैं, जो सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं और पाकिस्तान में बहुत साल से वो कोर्ट रिपोर्टिंग कर रहे हैं, अब्दुल क़य्यूम सदीकी साहब जो नुमाइंदा खसूसी भी हैं जियो न्यूज़ के और बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, उनके साथ जी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब बात कर रहे थे। तो बंदयाल साहब ने उनको इस बात पर कन्विंस करने की कोशिश की कि वो किसी तरह बंदयाल साहब के साथ तस्वीर खिंचवाएं। तो उन्होंने बंदयाल साहब के साथ तस्वीर खिंचवाने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि मैं आपके साथ तस्वीर नहीं खिंचवाऊंगा। तो बंदयाल साहब ने रीज़न पूछी, उन्होंने कहा कि आप तस्वीर क्यों नहीं खिंचवाएंगे। तो उन्होंने कहा कि आप भी तड़ेबाज हैं तो मैं भी तड़ेबाज हूँ। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बंदयाल साहब जो हैं अभी तो 16 सितंबर तक वो बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपने ओहदे पर फाइज रहेंगे। कुछ 4-5 दिन और हैं। तो इसी तरह बंदयाल साहब जब तक ओहदे पर हैं वो ताकतवर तो हैं, डेफिनेटली वो चीफ जस्टिस तो कंसीडर होंगे। लेकिन सर ये जो तड़ेबाज की बात हुई ना, ये दरअसल बंदयाल साहब का जो बॉडी लैंग्वेज थी जब से वो चीफ जस्टिस बने, फिर उनके कुछ ऐसे डिसीजंस थे, फिर उनके कुछ ऐसे फैसले थे जिसको देखकर वो अब्दुल क़य्यूम सदीकी साहब ने उनके मुंह पर ये बात की। वो हो सकता है इशारतन कर सकते थे, लेकिन उन्होंने खुलम खुला अल्फाज में वो बात कर दी और उन्होंने कहा कि जी आप भी तड़ेबाज तो मैं भी तड़ेबाज। तो फिर सर पीछे रह क्या गया, उन्होंने तो मुंह पे बात कर दी। तो बंदयाल साहब ने जी उनको फिर उनका हाथ पकड़ के उनको मजबूर किया कि वो किसी तरह तस्वीर खिंचवाएं। उन्होंने इनकार किया, उन्होंने कहा कि जी मैं नहीं खिंचवाऊंगा। वो आप देख सकते हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर वो तस्वीर आ रही है, लेकिन वो तस्वीर जो है उसके अंदर आप ये भी देख सकते हैं कि ज़ोर ज़बरदस्ती वो तस्वीर खींची गई और अब्दुल क़य्यूम सदीकी साहब आखिर तक इस बात पर इसरार करते रहे कि वो किसी सूरत उमर अता बंदयाल साहब के साथ तस्वीर नहीं खिंचवाएंगे। अब ये जो फुल कोर्ट रेफरेंस की बात है उसके ऊपर आने जा रहा हूँ। देखिए, फुल कोर्ट रेफरेंस की बात हो रही थी और ये कहा जा रहा था कि बंदयाल साहब फुल कोर्ट रेफरेंस लेंगे। तो अब्दुल क़य्यूम सदीकी साहब ने बंदयाल साहब से पूछा कि क्या फुल कोर्ट रेफरेंस लेंगे। तो बंदयाल साहब ने कहा कि जी इस हवाले से भी मैंने कोई फैसला नहीं किया और अभी तक मैं कोई फैसला नहीं कर रहा। लेकिन जब वही सवाल कुछ सहाफ़ियों ने एक वहाँ पर जज साहब थे वहाँ पर मौजूद थे उनसे किया कि क्या बंदयाल साहब फुल कोर्ट रेफरेंस लेंगे, तो उन्होंने कहा कि मुझे बज़ाहिर बंदयाल साहब की बॉडी लैंग्वेज से ऐसा लगा कि वो फुल कोर्ट रेफरेंस नहीं लेंगे। क्योंकि सर ये खबर मैं आपको फिर बता रहा हूँ, मुझे भी बज़ाहिर ऐसा लगता है कि शायद बंदयाल साहब फुल कोर्ट रेफरेंस ना लें, क्योंकि उन्होंने कहा कि ये मेरी आखिरी और अलविदाई मुलाकात थी और फुल कोर्ट रेफरेंस में बहुत मुश्किल होगा कि वो तमाम जो है वो अपने घर के तमाम अफराद को कन्विंस कर सकें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जिसके वो सरबराह रहे और बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उनको ये एजाज़ जाता है बंदयाल साहब को कि उनके दौर में सुप्रीम कोर्ट में सबसे ज़्यादा डिवाइड देखने को मिली। आप इफ्तिखार चौधरी का दौर उठाकर देख लें, कोई जजेस में तकसीम नहीं थी। इफ्तिखार चौधरी के फैसलों से 1000 दफ़ा इख्तलाफ करें। आप साकब निसार का दौर उठाकर देख लें, साकब निसार के दौर में किस तरह से अदलिया पोलिटिसाइज हुई। वो आसिफ सईद खोसा साहब आए, किस तरह अदलिया पोलिटिसाइज हुई। जस्टिस गुलजार आए, किस तरह अदलिया पोलिटिसाइज हुई। उमर अता बंदयाल साहब आए, अदलिया पोलिटिसाइज होने की इंतहा हो गई जी, और किस तरह अदलिया के फैसले फिर आते रहे। तो बंदयाल साहब जी फुल कोर्ट रेफरेंस इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि तमाम बार्स वहाँ पर होंगी, तमाम वकला होंगे, तमाम सीनियर वकला होंगे। तो बंदयाल साहब जो हैं उनके लिए सबसे बड़ा ख़तरा ये होगा कि वहाँ पर कोई भी मुखालिफ वकील उठ के कोई भी बात कर दे तो बंदयाल साहब जो हैं उनकी इज़्ज़त, आपको पता है फिर इज़्ज़त जो होता है इज़्ज़त से बढ़कर कोई चीज़ नहीं होती। वो कहते हैं ना कि इज़्ज़त एक महंगी चीज़ है, इसकी उम्मीद सस्ते लोगों से ना रखें। तो जब बंदयाल साहब की इज़्ज़त ख़त्म हो जाएगी, उसकी तकरीम ख़त्म हो जाएगी,
تو سر پھر پیچھے کیا رہ جائے گا؟ اس لیے وہ شاید فل کوٹ ریفرنس مجھے نہیں لگتا وہ لیں گے، کیونکہ وہ الوداعی خطاب جو ہے ان کا، اس میں انہوں نے جو باتیں کی اور جس طرح اب ان کو احساس ہو رہا ہے کہ جس طرح سے وہ ان کے دور میں عدلیہ پولیٹیسائز ہوئی، فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ جو ہوا، یہ تاریخ ان چیزوں کو معاف نہیں کرتی۔ تاریخ نے آج تک ثاقب نثار کے کوڑا دان فیصلوں کو معاف نہیں کیا۔ تو یہ سر تاریخ جو ہے یہ بڑی ظالم ہے۔ تاریخ اس شخص کو معاف نہیں کرتی جو اپنے عہدے پر بیٹھ کر، جو اقتدار کی کرسی پر بیٹھ کر حاکم وقت بن کر جو ملک و قوم کا نقصان کرتا ہے، جو ملک و قوم کا جو ہے وہ فائدہ کرنے کی بجائے اس کو نقصان کی طرف لے کر جاتا ہے۔ تاریخ اس شخص کو معاف نہیں کرتی جو خود تاریخ کو مذاق بناتا ہے۔ تو یہ جو فل کوٹ ریفرنس ہے جی، اس میں فل ٹائم بستی جنہوں کہتے ہیں کہ فل پروف بستی آن دا پروگرام ہے، تو اس میں بندیال صاحب جو ہیں یہ رسک نہیں لیں گے۔ میں آپ کو پھر بتا دوں وہ نہیں لیں گے، اور بندیال صاحب جو ہیں وہ جا رہے ہیں، 1400 کیسز پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں، اور ابھی تو 1400 کہے جا رہے ہیں، پتہ نہیں اس سے زیادہ ہی ہوں گے شاید، اور پتہ نہیں کس طرح یہ ملک چلے گا۔ لیکن سر یہ بڑا پرابلم ہے اس ملک کا، عالمی ہے کہ اس ملک میں آج تک عدالتیں پولیٹیسائز ہوتی رہیں۔ آپ بھٹو کی پھانسی کے فیصلے سے اٹھا کر اب تک دیکھ لیں، جس طرح عدالت کے فیصلے آتے رہے، یہ فائز عیسیٰ صاحب کے لیے ایک چیلنج اور امتحان ہوگا کہ وہ اس عدلیہ کو پولیٹیسائز ہونے سے بچائیں، اور اس عدلیہ میں آئین اور قانون کا جو بول بالا ہے، انصاف کا جو بول بالا ہے، اس کو مروز خاطر لائیں اور انصاف کی تمام تر جو ترجیحات ہیں اس کو پورا کریں۔ یہ عدلیہ اسی طرح پولیٹیسائز ہونے سے بچ سکتی ہے، کیونکہ جو اس کا حال کیا اب تک کے لوگوں نے، جس طرح یہ عدلیہ پولیٹیسائز ہوتی رہی اور جس طرح فیصلے آتے رہے، کوئی اپنی ساس کو بچا رہا ہے، کوئی اپنے جو ہے وہ محبت برے لیڈر کو بچا رہا ہے، اور کوئی کہہ رہا ہے کہ جی آپ کو دیکھ کر بڑی خوشی ہوتی ہے۔ تو سر جب آئین اور قانون سے ہٹ کر فیصلے ہوتے ہیں تو پھر شعر یہی بولا جاتا ہے کہ منصف تیری عدالتوں کی شہرتیں بجا، میرا چمن اجڑ گیا تیرے فیصلوں کے بعد۔ تو پھر اس کے بعد یہی شعر بولے جاتے ہیں، اور یہی سب کچھ ہوتا ہے جو ہو رہا ہے۔ اسی طرح بندیال صاحب جو ہیں وہ جا رہے ہیں، اور ان کے جانے کے بعد اب لوگوں نے ذرا سکھ اور چین کی باتیں کرنی شروع کر دی اور سکھ کا سانس لیا ہے کہ یار شکر ہے یار کہ کچھ چنگا بندہ آ رہا ہے جو آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرے گا۔ اور جسٹس فائز عیسیٰ بہت دبنگ اور بڑے کریڈیبل جج ہیں، اور لوگوں کو ان سے بڑی امیدیں اور بڑی خواہشات وابستہ ہیں کہ وہ پاکستان میں آئین، قانون اور انصاف کا بول بالا کریں گے۔ جمہوریت کی سربلندی پر یقین رکھنے والے وہ جج ہیں، ڈیموکریسی کے اوپر یقین رکھنے والے وہ جج ہیں، اور آئین اور قانون کے مطابق فیصلے دیں گے، اپنے حلف کو سامنے رکھ کر دیں گے، اور اس بات کا عزم اور اس بات کا اعادہ کریں گے کہ جتنے بھی سائلین جو پاکستان میں انصاف کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھالتے ہیں، عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹاتے ہیں، ان کو انصاف ان کی دہلیز پر ملے گا۔ تو انشاءاللہ عدلیہ جو ہے وہ پاکستان کا نمبر 1 ادارہ بن کر رہے گا۔ اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئی سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔